अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 12 अक्टूबर है और आज दिन है बुध का। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है नवाज शरीफ की तमाम सजाएं माफ करने की तैयारी हो चुकी है। ता हयात नाअहली भी खत्म करने का मंसूबा तैयार कर लिया गया है। एतजाज एहसन के खिलाफ बड़ा एक्शन किया गया है और इस वक्त इस्लामाबाद में तबाही मच चुकी है। इंपोर्टेड सरकार ने जिनकी हुकूमत सिर्फ 26 किलोमीटर के शहर में है, उस शहर के अंदर किस तरह से तबाही मची हुई है, इस हवाले से भी हमने बात करनी है। इस वक्त पाकिस्तान के ताकतवरों की जानब से यह फैसला किया गया है कि हमने नून लीग को और पीटीआई के बजाय तमाम पार्टियों को लेवल प्लेइंग फील्ड देनी है। लिहाजा अगर हमने लेवल प्लेइंग फील्ड ना दी, अगर हमने सजाएं माफ ना की, अगर हमने नाअहलियां खत्म ना की, तो फिर हमें इमरान खान का मुकाबला करना मुश्किल हो जाएगा। फिर हम इमरान खान का रास्ता नहीं रोक सकेंगे, इमरान खान के रास्ते में हम दीवार नहीं खड़ी कर सकेंगे। लिहाजा सूरत हाल ये हो चुकी है कि पहले तो तमाम इन पार्टियों को इकट्ठा किया गया, इमरान खान के मुकाबले में खड़ा किया गया। वो तमाम की तमाम पार्टियां भी इमरान खान का मुकाबला ना कर सकी। हालांकि सपोर्ट भी उन्हें थी, हुकूमत भी उनकी थी, इख्तियारात भी मुकम्मल थे, मीडिया को कंट्रोल भी कर लिया था, तब भी उन्होंने हाथ खड़े कर दिए और फिर जीएचक्यू के दरवाजे उन्होंने खटकाने शुरू कर दिए कि हुकूमत भी आपने दे दी, इख्तियारात भी आपने दे दिए, आपने केसेस भी हमारे माफ कर दिए, अभी भी हम इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकते। अगरचे हम 14-15 पार्टियां हैं और इमरान खान अकेला खड़ा हुआ है, लेकिन मुकाबला नहीं हो सकता, आपको कुछ और करना होगा। फिर जनाब इमरान खान के खिलाफ केसेस बनना शुरू हो गए। इमरान खान बात करता है, केस बन जाता है, सांस लेता है, केस बन जाता है, बयान देता है, केस बन जाता है, तकरीर करता है, केस बन जाता है। और नौबत ये आ जाती है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर खड़े होकर इमरान खान कहते हैं कि अब यही रह गया है कि मैं चाय के अंदर रोटी क्यों डुबो के खाता हूं, यह भी मुझ पे केस बना दो। ये सब भी किया गया, केसेस भी बना लिए गए, मीडिया ट्रायल भी हुआ, उसके बावजूद ताकतवरों से कहा गया कि अभी भी हम इमरान खान का मुकाबला नहीं कर पा रहे। हालांकि हम हुकूमत चला रहे हैं, हम मुसल्लत हैं इस कौम पर, हम स्याह और सफेद के मालिक हैं, आप भी हमारे साथ हैं, लेकिन अभी भी हम इमरान खान का मुकाबला नहीं कर सकते। तादाद में हम ज्यादा हैं, लेकिन लोग हम पे यकीन ही नहीं कर रहे। हम जो भी नैरेटिव बेचते हैं, हमारा नैरेटिव बिकता नहीं है। लिहाजा अब आप ये करें, आप नवाज शरीफ, वो जो नवाज शरीफ है ना हमारा, वो बड़ा तगड़ा है, वो बड़ा जुगाड़ू है। वो जब आएगा ना, वो इस कौम को बेवकूफ बना लेगा, लोग उसकी बातों में आ जाएंगे, वो झूठी कहानियां सुनाएगा। वो बड़ा एक्टर है, वो अपनी बीवी की बातें करेगा, अपनी मां की बातें करेगा, अपनी जेल की स्टोरी सुनाएगा और पता नहीं क्या क्या सुनाएगा और लोगों को वो जज्बाती कर लेगा। उसको वापस लाया जाए और हम आपको बता दें, हम हमारे ऊपर आप जितनी भी मेहरबानियां कर लेना, जितनी भी सपोर्ट कर ले, हम नहीं जीत सकते। अब नवाज शरीफ को वापस लाना होगा, इसहाक डार को वापस लाना होगा। इसहाक डार भी आ गया, अब जनाब इतलात ही है और बड़ी मुस्तरद इतलात हैं और इस पर अब गुफ्तगू होना भी शुरू हो गई है। इवन नजम सेठी ने भी मुतालबा कर दिया। नजम सेठी साहब एक सहाफी मुतालबा कर रहा है। क्या मुतालबा कर रहा है? ता हयात नाअहली भी खत्म होनी चाहिए, तमाम सजाएं भी माफ होनी चाहिए। वाजिबा, ये एक सहाफी है और सहाफी कह रहा है कि ये होना चाहिए, यानी फरमाइश हो रही है। यानी खाला जी का घर है, नायल हो चुके हैं, केसेस हैं, प्रूव हो चुके हैं, इतनी ज्यादा इन्वेस्टिगेशन और इतनी ज्यादा जीआईटी की वो वॉल्यूम्स आ चुके हैं कि ये वॉल्यूम, और अभी तो कहते हैं कि वॉल्यूम 10 तो हमने खोला ही नहीं, उसमें इतना गंद है, वो तो खोला ही नहीं। उसके बावजूद वो कहते हैं क्योंकि इमरान खान का मुकाबला करना है ना, मुकाबला इमरान खान से है ना, डैमेज इमरान खान को करना है ना, तो आप सारे केस माफ कर दे। इमरान खान की जिद में, इमरान खान की अना में, उसको गिराने के लिए, उसको नीचा दिखाने के लिए, उसको हिराने के लिए। लिहाजा अब यह फैसला हुआ है कि लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाएगी। यानी मुख्तलिफ सोर्सेज शहरी इक्तदार में इस वक्त कंफर्म कर रहे हैं कि एस्टैब्लिशमेंट ने लेवल प्लेइंग फील्ड देने का फैसला किया है और लेवल प्लेइंग फील्ड दे भी जाई गई। नवाज शरीफ की वापसी का माहौल बनाया जा रहा है, तमाम केसेस माफ करने की कोशिश की जा रही है और ताहयात नाअहली खत्म करने पर भी बड़ा काम तेज हो चुका है। ये बड़ी मुस्तरद खबरें इस वक्त राय से आ रही हैं। अब फिर जब ये भी हो गया, यानी इसहाक डार भी वापस आ गया ना और गारंटीज दे दी गई कि नवाज शरीफ भी वापस आ जाएगा, अब क्या हो रहा है? अब जनाब फिर कहा जा रहा है कि हम नालायक हैं, हम भगोड़े हैं, हम हड हराम हैं, हम रोटियां तोड़ने वाले हैं, हम सिर्फ तस्वीरें बनाने वाले हैं, हम एक्टर हैं,
ہم ڈرامے باز ہیں, ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, ہم ابھی بھی عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے, ابھی بھی وہ جن حلقوں میں الیکشن لڑ رہا ہے وہ جیت جائے گا, اور جو بھی ہم لے کے آ جاتے ہیں ہم مقابلہ نہیں کر پا رہے. اب کیا کریں؟ اب کیسے مقابلہ ہو سکتا ہے؟ اب کیسے مقابلہ؟ طاقتوروں نے کہا کہ اب کیسے مقابلہ کر سکتے ہو؟ انہوں نے کہا ہم ایسے مقابلہ کر سکتے ہیں کہ عمران خان کو مقابلے سے ہی نکال دو. اس طرح مقابلہ ہو سکتا ہے, اس طرح ہم جیت سکتے ہیں کہ عمران خان کو مقابلے سے نکال دو, نائل کر دو عمران خان کو. اچھا اور کیا کریں؟ گرفتار کر لو عمران خان کو, یعنی سائیڈ لائن کر دو نا, نائل بھی کر دو, گرفتار بھی کر لو, پھر ہم بڑے شیر ہیں, پھر ہم بڑے تگڑے ہیں. اور اب یہ بھی سنا ہے کہ اطلاعات ہیں, یہ بھی فیصلہ ہو چکا ہے, اچھا اس طرح بھی کر کے دیکھ لیتے ہیں. پہلے سارے دعا, دارو, دیسی حکیم, انگریزی ڈاکٹر سارے آزما لیے نا. اب یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ نائل کر کے دیکھ لیتے ہیں, وہ شوق پورا کر لیتے ہیں, وہ طریقہ بھی آزما لیتے ہیں, گرفتار بھی کر لیتے ہیں. اب اور میں بتا رہا ہوں, اب بھی یہ بھی طریقہ, یہ بھی دارو آپ استعمال کر لیں, اس دفعہ بھی منہ کی کھانی پڑے گی. اس دفعہ بھی نائل کر کے بھی, گرفتار کر کے بھی کچھ حاصل نہیں ہوگا. بڑے سے بڑا نواز شریف لا کر بھی کچھ حاصل نہیں ہوگا. پھر جناب گزشتہ دن اعتزاز احسن نے ایک بڑا سخت بیان دیا, بہت ہی سخت بیان تھا, اور عموماً پاکستان میں ایسے بیانات نہیں دیے جاتے. ہاں نواز شریف صاحب کو کھلی چھٹی ہے, نواز شریف صاحب کو کھلی چھٹی ہے, اور مریم نواز کو کہ وہ جلسوں کے اندر نام لے کے کہہ دیتے ہیں کہ جنرل باجوہ صاحب آپ نے حکومت گرائی, آپ اتباعی کی ذمہ دار, فیض صاحب آپ نے یہ کیا. لیکن آج اعتزاز احسن نے بھی کہہ دیا, کل انہوں نے کہا یہ جو تلیوں پر کیسز ہیں, وہ کہتے ہیں یہ انگلیوں پر کیسز ہیں, یہ اوپن اینڈ شٹ کیسز ہیں, یہ شریف فیملی کے. جنرل باجوہ صاحب یہ آپ نے جرم کیا ہے, بہت بڑا جرم آپ نے کیا ہے, آپ نے گناہ کیا ہے. تو اعتزاز احسن نے یہ بیان دیا, اور اب اعتزاز احسن کے خلاف تمام میڈیا کھڑا ہو چکا ہے, سوشل میڈیا پہ ٹرینڈز چل رہے ہیں, غدار بنا کے پیش کیا جا رہا ہے, اور اس طرح سے پیش کیا جا رہا ہے کہ اعتزاز احسن نے جو ساری عمر وکالت کی ہے نا, وہ وکالت کے نام پہ دھندا کیا ہے اعتزاز احسن نے. اور جو بڑا ایکشن کیا گیا ہے کہ تمام پاکستان کے ٹی وی چینلز پر پابندی لگا دی گئی ہے کہ آپ نے اعتزاز احسن کے اس بیان کو نہیں چلانا, اور اعتزاز احسن کو آپ نے اس طرح کی کوئی بھی میڈیا کوریج نہیں دینی. اب جناب یہ جو جن سوگاتوں کے ہاتھ ملک تھما دیا گیا, اور جو بڑے تجربہ کار تھے, جو بڑے جن کو لایا گیا تھا کہ چلے عمران خان نے تو فارغ کر دیا نا سارا سسٹم, تو یہ ملک چلائیں گے. صرف 26 کلومیٹر کا شہر ہے, اس پر حکومت ہے, 75 وزیر ہیں, ڈی سی ہے, اے سی ہے, رینجر یہاں پہ تعینات ہے, ایف سی یہاں پہ تعینات ہے, شہر کو جیل بنایا ہوا ہے, کنٹینر لگے ہوئے ہیں, اس کے باوجود ڈکیٹیاں ہو رہی ہیں, اس کے باوجود اس شہر میں لوگ محفوظ نہیں ہیں. گن پوائنٹ پر جناب ڈاکو آتے ہیں, گن پوائنٹ پر روکتے ہیں, اور آپ سے وہ جو کچھ ہوتا ہے چھین کے چلے جاتے ہیں. یعنی یہ یہاں پہ ایجنسیز بھی ہیں, امبیسیز بھی ہیں, امبیسڈرز بھی ہیں, سفارت خانے ہیں, کونسل خانے ہیں, سارا حکومتی یہاں پہ انتظام ہے, سپریم کورٹ ہے, ہائی کورٹ ہے, لوور کورٹس ہیں, سارا کچھ یہاں پر ہی ہے, سینٹ ہے, پارلیمنٹ, سب کچھ ہے. اس کے باوجود اس شہر کے اندر, اور حکومت بھی یہاں پہ ہی ہے, 75 وزیر بھی ہیں. G11-3 کے اندر یہ واقعہ پیش آیا, اور اس کے علاوہ بھی بے شمار اسلام آباد میں اب اس طرح کے واقعات پیش آ رہے ہیں. کراچی جیسا, یعنی جیسے کراچی کے اندر اسٹریٹ کرائم ہوتے ہیں نا, وہ آتے ہیں موبائل چھین کے لے جاتے ہیں, سب کچھ لے جاتے ہیں, یہ شہر اقتدار کے اندر بھی ہونا شروع ہو گیا. اور ظاہر ہے جب ڈاکوؤں اور چوروں کی حکومت ہوگی تو پھر ایسا ہی ہوگا. ڈاکوؤں اور چوروں کو موٹیویشن ہی ملے گی, عبرت کا نشان تو وہ نہیں بنیں گے, ڈریں گے تو نہیں, کیونکہ اس ملک کے اندر اب ڈاکوؤں کا ہی راج ہے, اور ڈاکو جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ جتنا بڑے ڈاکو بنیں گے اتنی بڑی پروموشن ہوگی, اور اگر اچھی محنت کی اور اچھے ڈاکو بن گئے تو ہو سکتا ہے وزیر اعظم ہی بن جائے. تو یہ صورتحال ہے. آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.